बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम अपने बारे में तो बहुत अच्छा तस्वर करते हैं, अपनी शक्ल भी अच्छी लगती है, अपनी तस्वीर भी, अपनी तहरीर भी, अपनी तकरीर भी, यानी ज़ाहिर जो अपनी चीज़ें होती हैं। लेकिन दुनिया भर में जो हमारे आमाल हैं, हमारे काम हैं, दूसरे उसको किस नज़र से देखते हैं। बाज़ चीज़ें आप अपने तौर पे बहुत नेकी समझ के कर रहे होते हैं और उससे दूसरों के हकूक़ सफ़र कर रहे होते हैं या कहीं उन पे ज़द पड़ने वाली होती है। पिछले दिनों एक मियाँ बीवी मेरे पास तशरीफ़ लाए। दोनों की उम्र 50+ थी और मियाँ माशाल्लाह बहुत आसूदा हाल थे। मियाँ बीवी की दोनों की आपस की अंडरस्टैंडिंग बड़ी उम्दा थी। अपने बच्चों को वो ब्याह चुके थे, 2 बेटे थे उनकी और ग़ालिबन 3 बेटियाँ थीं। तो ख़ातून को जो उन्होंने पहले मुझे फ़ोन पे बताया हुआ था कि हम आपके पास आएंगे गपशप के लिए, लेकिन आपने मेरे मियाँ की कुछ माइंड मेकअप करना है। और इशू उनका ये था कि मियाँ अपने दोनों बेटों में से एक बेटे को ज़्यादा पसंद करता था, छोटा, और उसको उन्होंने ना सिर्फ गाड़ी दी हुई थी, जो मेन घर जिसमें रहते थे वो भी उसके नाम पे कर दिया था, और कुछ और चीज़ें भी उन्हीं को देना चाह रहे थे। एक रोज़ उन्होंने ये किया कि बेटियों को बुलाया और उनसे कहा कि तुम्हें तो मैंने जहेज़ भी खूब दिया है, तुम्हारे खाने भी बहुत अच्छे किए, जेवर भी अच्छे किए, तो तुम मुझे इजाज़त देती हो कि मैं तुम्हारे भाइयों को दे दूं, और भाइयों में से भी ये भाई मुझे ज़्यादा लाडला है। तो बेटियों की क्या मजाल थी कि वो इनकार करती, दिल पे जो भी उनके हो, बोझ हो, तकलीफ़ हो, इंतज़ार हो, तो उन्होंने उस लम्हे अपने वालिद को कहा ठीक है, हमारी तरफ से इजाज़त। तो फिर इस खातून ने मुझसे बात की और उनका नुक्ता निगाह बहुत शानदार था। वो कहने लगी कि मैं नहीं चाहती कि मेरे मियाँ ने ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजारी है, मुझे उनसे गिला नहीं है, बच्चों को भी गिला नहीं है, लेकिन मौत के बाद अपने साथ वो नाइंसाफ़ी का तमगा लेके जाएं और उन्होंने ऐसा काम किया हो जो अल्लाह को और उसके रसूल को पसंद ना हो, तो इस पे मैं चाहती हूँ कि आप उनसे बात करें। जब मेरे पास वो तशरीफ़ लाए, इत्तेफाक से जायदाद के हवाले से और जो विरासत होती है वो भी, और साथ तो मैंने उनसे 2-3 गुजारिशें की। मैंने सोचा कि आपसे भी वो दिल की बातें जो वहाँ हुई आपसे शेयर कर ली जाएं, क्योंकि कई लोगों के दिल की दुनिया में बात थोड़ा सा अंधेरा रह जाता है, तो किसी एक हल्की सी लाइट से आपको फ़ायदा हो सकता है। एक बात तो ये याद रखिएगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो फरमान है ये बरहक है और इसके बारे में कोई शक व शुबा नहीं है। ये सही मुस्लिम में और सही बुखारी में आपने फरमाया कि जो मुसलमान भी वसीयत करना चाहे उसके लिए जायज़ नहीं है कि वो 2 रातें भी ऐसी गुजर जाएं कि उसने वसीयत ना की हो, तो ज़रूर करनी चाहिए। अच्छा, अब वसीयत वो है जो मियाँ या जिसके नाम मलकियत चीज़ें होती हैं वो ख़ुद कर जाता है। ये टोटल कुल्लुहुम 100% अपनी जायदाद और पैसा इंसान वसीयत नहीं कर सकता। शरीयत ने इस पे बाकायदा पाबंदी लगाई है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास वो साहबी हैं जो अशरा मुबशरा में से हैं, यानी उन 10 लोगों में खुशबख्त कि जिनको ज़िंदगी में जन्नत की बशारत दे दी गई। तो उनसे ये रवायत है, सही मुस्लिम में और सही बुखारी में, दोनों में फरमाया कि तिहाई माल तक, माल के तीसरे हिस्से तक तुम वसीयत कर सकते हो, और ये भी बहुत है। तुम अपने वर्सा को गनी छोड़ो, ये बेहतर है इससे कि वो तंग दस्त हों और लोगों के आगे हाथ फैलाते फिरें। ये किताब जो मैंने आपके लिए चुनी मिनहाजुल मुस्लिम है, दारुल इस्लाम ने इसको शाया किया है और बहुत उम्दा तहकीक के बाद इसमें जो अहादीस का मजमुआ है ये वो है। अच्छा, इसी तौर पे वसीयत के बारे में एक और चीज़ याद रखिएगा, जब भी कोई ऐसा फ़र्द फौत होगा जिसके पास जायदाद हो, पैसे हो, बैंक बैलेंस हो, तो 3 काम किए जाएंगे। पहला, उसके जो इज़्ज़ा व कारब हैं, लोग हैं, अगर उसने किसी का कर्ज़ देना हो तो वो वापस किया जाएगा। सुनन तिरमिज़ी में एक हदीस है कि अल्लाह ताला ने फरमाया हर हक़ वाले को उसका हक़ दे दिया गया और ख़ुद ही तरका की तकसीम भी बता दी। लिहाजा वारिस के लिए वसीयत नहीं, इल्ला ये कि वर्सा चाहें, यानी फ़ुक़हा ये भी कहते हैं कि वसीयत उन वर्सा में से जो वारिस चाहे कि इस पे अमल हो जाए उस पे अमल होगा, लेकिन जो वर्सा ये नहीं चाहेंगे कि वसीयत उनके हक़ में जो चीज़ें हैं
اس پہ کر دی جائے تو وہاں شریعت کی روح سے وصیت نہیں چلے گی، وہاں ترکے کے لحاظ سے جو اسباب ہیں وہ تقسیم کیے جائیں گے جو شریعت نے جن کا جو تعداد مقرر کی ہے، اور بیٹیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، ماں کے لیے، بیوی کے لیے وغیرہ وغیرہ۔ عام طور پہ یہ اتنا اہم ایشو ہے، ہم باہم اس پہ بات نہیں کرتے، جو دل میں آیا خیال اس پہ رہنمائی بھی نہیں چاہتے۔ ابھی تو آپ اسلام 360 پہ چلے جائیے، بخاری دیکھ لیں، مسلم دیکھ لیں، کسی ایسے عالم سے جو متعصب نہ ہو، آپ اس سے براہ راست رہنمائی لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ زبانی کرنے والا معاملہ نہیں ہے۔ خیر، جانے سے پہلے ان صاحب نے بہت شکریہ ادا کیا، انہوں نے کہا واقعتاً میں یہ غلطی کرنے لگا تھا، اور انہوں نے بالکل اس کا تذکرہ نہیں کیا کہ ان کی بیوی انہیں گھیر کے لائیں۔ عقل مند تو انسان ہوتا ہے، اتنی بات تو سمجھ جاتا ہے کہ کسی نئی جگہ پہ جا کے آپ ایسا موضوع اس پہ بحث ہو، گفتگو ہو، اور وہ بھی بڑی دلیل کے ساتھ۔ میں لکیلی چونکہ مجھے انہوں نے پہلے بتا دیا ہوا تھا تو میں اس پہ کچھ تیاری کر چکا تھا، لیکن جانے سے پہلے انہوں نے جو ایک بات کہی، انہوں نے کہا کہ میری بیوی میرے ساتھ ہے اور ہم نے بڑی اچھی زندگی گزاری ہے، ہم ان خوش بختوں میں سے ہیں کہ جن کے کہانیاں قصے خاندانوں میں نہیں ہیں، لوگ ہم پہ رشک بھی کرتے ہیں اور حسد بھی کرتے ہیں۔ میری بیوی کو اس نے کہا بہت اچھی عادتیں ہیں، پر ایک عادت ایسی ہے کہ جو مجھے چبھتی ہے، اور اب میں جب اس سفر کے لیے تیاری کر رہا ہوں تو میرا دل کرتا ہے کہ چونکہ میرے بعد مجھے لگتا ہے کہ یہ چونکہ مجھ سے چھوٹی بھی ہے تو اسے میرے بعد بھی 8-10 سال ملیں گے زندہ رہنے کے۔ اچھا، اس خاتون نے اس موقع پہ، جیسے خواتین مائنڈ کرتی ہیں کہ آپ کیسی بات کرتے ہیں، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، تو انہوں نے کہا نہیں، بات جو میرے دل میں ہے مجھے وہ کر لینے دیجئے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ اس کے جو دونوں بیٹے ہیں اس سے بہت زیادہ اٹیچڈ ہیں، اور ابھی جو دوسرے بیٹی کی شادی ہوئی ہے وہ کچھ زیادہ ہی ممی جو ہوتا نا سن، یہ اس طرح کا ہے۔ تو اب میں نے پوچھا کہ بعض بچے ایسے ہوتے ہیں، اس میں اعتراض والی کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا اعتراض والی بات یہ ہے کہ وہ بچہ اپنی اور اپنی بیوی کے، اب نہیں دی ان کی شادی ہوئی ہے، اپنی اور اپنی بیوی کے کمرے کی باتیں اپنی ماں کے ساتھ آ کے کرتا ہے، اور یہ بڑے شوق سے سنتی ہے۔ اور چونکہ اس سے پہلے جب وہ پڑھتا تھا، کالج جاتا تھا، ہاسٹل تھا، بیرون ملک بھی گیا، وہاں بھی اپنے ماں کے ساتھ لمبی لمبی کالیں کرتا تھا، ہر چھوٹی بڑی بات کرتا تھا، پر میرے دل کو یہ بات پسند نہیں ہے، مجھے چبھتی ہے، کہیں اس پہ پوچھ نہ ہو جائے۔ اچھا، جس لمحے انہوں نے بات مکمل کی تو میں نے پھر انہیں ایک حوالہ جو میرے ذہن میں تھا میں نے آپ کے لیے لکھ لیا، یہ اللہ ان کے درجے بلند کرے، امام مسلم کے، ان کی کتاب میں صحیح مسلم میں۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک اس آدمی کا انجام بہت برا ہے، ہوگا، جو اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے اور بیوی اس کے پاس جاتی ہے اور پھر وہ دونوں کے تعلق بارے اپنے راز پھیلاتا ہے۔ اب یہ سوچئے کہ اس میں ماں کی محبت اپنی جگہ، اور ماں سے تعلق اور قربت اور اس کے اختیارات اپنی جگہ، لیکن میرے رب نے اتنی کلیئرٹی کے ساتھ، یہ غلطی ہمارے تقریباً ہر دوسرے تیسرے گھر میں کی جاتی ہے کہ جہاں مائیں اور بعض دفعہ جو بڑی بہنیں ہیں وہ نہ صرف ٹو لگاتی ہیں بلکہ ایک ایک تفصیل پوچھتی ہیں، اور بعض دفعہ تو لڑکے عادی ہوتے ہیں، بتا دیتے ہیں، بعض دفعہ بے شرمی کے ساتھ جب سوال بار بار آپ سے کیے جاتے ہیں تو وہ ایون اپنی شب زفاف کی ڈیٹیل بتا دیتے ہیں۔ یہ گناہ ہے، اللہ نے اتنی کلیئرٹی کے ساتھ اس کو ڈرایا ہے۔ اور جب یہ بات ہوئی تو اس خاتون نے اپنے میاں کا ہاتھ پکڑا اور کہا میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں، میں آپ کی بہت مشکور ہوں، آپ نے مجھے ایک ایسی غلطی سے بچایا کہ جو آنے والے دنوں میں شاید مجھے تو کانوں کا صرف کان رسی ہے، لیکن میرے نامہ اعمال میں اور میرے بچے کے نامہ اعمال میں کتنا نقصان ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو سچ بتاؤں، ایسے سیشن بہت کم ہوتے ہیں کہ جب یہ مکمل ہوں تو آپ کو دونوں بہت اچھے لگیں، دونوں کے لیے آپ دل سے دعا کریں کہ اتنے محبت کرنے والے اور اوپن ٹو لرن جو ذہن ہیں وہ آپ کا بھی ہو اور میرا بھی ہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔